बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, नूर मुक़द्दम केस में कुछ नई बातें सामने आई हैं, मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि रोज़ कुछ ना कुछ नया जो है वो सामने आ रहा है और कुछ मिस आउट ना हो, इसलिए मैं फ़ौरन ही वो तमाम चीज़ें आपके सामने ले आती हूँ। इस केस के अंदर कुछ हैरानकुन इंकशाफ़ात, जो ताज़ा इंकशाफ़ात हैं, एक दो जगहों से कुछ इस तरह की मालूमात आ रही हैं कि नूर मुक़द्दम और जाफ़र ने कुछ चीज़ें जो है बाहर से मंगवाई। वो चीज़ें क्या क्या थी उनके बारे में, और ये इस तरह का, ये क्या कोई प्रोपेगेंडा है, क्या किसी को सपोर्ट करने के लिए सब कुछ किया जा रहा है, और ख़बर में कितनी सदाकत है, वो चीज़ें क्या थी जो उन्होंने मंगाई। और एक आखिरी पैगाम, वॉइस मैसेज जो नूर ने अपनी वालदा को किया, वो बहुत ही अहम है इस तमाम तर केस में, क्योंकि जहाँ एक तरफ नूर के केस को उसके वालिद लेकर खड़े हुए हैं और तमाम चीज़ें सामने आना अब मस्ट है, ऐसे में नूर की वालदा उस वॉइस मैसेज के बारे में क्यों नहीं बता रही? क्योंकि हमने ये भी देखा कि इस थ्रू आउट इस केस में हमें ये मालूम हुआ कि नूर के वालिदैन को भी पता था कि नूर किधर है, और जाफ़र के वालिदैन को भी पता था कि इस वक्त उसके घर के अंदर क्या हो रहा है। तो ऐसा क्या ख़ास है जो दोनों ख़ानदानों को पता था, उसके बावजूद इतना बड़ा अलमिया जो है वो सरअंजाम दिया, वक़ू पसीर हुआ? ये तमाम तर चीज़ें जो है इस बारे में आपको बताना है। ख़ानदानी ज़राए ने वो उस मैसेज के बारे में बताया जो नूर ने आखिरी मैसेज अपनी वालदा को किया था। और एक आज चीज़ें ऐसी हैं जो अभी थोड़ी सी क्लियर नहीं है, इसलिए मैं अभी उन पर जिक्र नहीं करती, वो कल मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि उस बारे में मैंने एक दो लोगों से कंफर्म करना है। और नूर के वालिद के जो वकील हैं शाह खावर, उन्होंने एक बहुत ही कहिए कि तहलका खेज़ खबर दी है। एक ऐसी खबर दी है जो इस केस के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये सब कुछ आज आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। सबसे पहले तो वो चीदा मालूमात जो कि नई है इस तमाम तर केस में, कुछ और मज़ीद कॉल्स जो ज़ाहिर जाफ़र की तरफ से की गई थी, किस मकसद के लिए की गई थी, क्योंकि अब उन शख्सियात से राब्ता किया गया है, क्योंकि वो भी अब शामिल तफ्तीश हैं। जाहिर सी बात है, जो लोग उस आखिरी दिन राबते में थे और ख़ास तौर पे आखिरी लम्हों में और आखिरी घंटों में, तो उन सब से सवाल किया जाएगा। तो वो कौन लोग थे मैं आपको बताती हूँ कि रावलपिंडी के एक बिज़नेसमैन है, एक काफ़ी बड़े बिज़नेसमैन है, जिनसे ज़ाहिर ने राब्ता किया था उस ही टाइम के अंदर जिस टाइम में उसने नूर का कत्ल किया था। और एक पे सिविल सर्वेंट है इस्लामाबाद में, 22वें ग्रेड के अफसर हैं हाजिर सवेस, उनसे राब्ता किया। फिर कुछ कराची में अहम शख्सियात हैं, और एक ख़ानदानी शख्स है, यानी कि एक ऐसा शख्स जो कि रिलेटिव है, उससे इसका राब्ता हुआ। और ये राब्ता बड़ा अहमियत का हामिल है, क्योंकि इससे पता लगता है कि ज़ाहिर जाफ़र जो है उस वक्त ये कत्ल करने के बाद मुल्क से बाहर भागना चाहता था। उसने राब्ता करके जब अपनी एक खातून दोस्त को जब फ़ोन किया तो उसे कहा कि जल्दी आ जाओ। उसने कहा क्या वजह है? इसने कहा कि बस तुम जल्दी पहुँचो, मुझे ये रिहैब ले जाएंगे, मुझे इंजेक्शन लगाए जाएंगे। असल में ये चाहता था कि उस आखिरी वक्त में कुछ लोग वहाँ पहुँच जाएँ, उसको वहाँ से गायब करा दिया जाए किसी तरह, वो किसी और के ऊपर ये मुद्दा डाल दे। अगर उसके दोस्तों में से कोई उस वक्त वहाँ पर पहुँचता है तो ये मुद्दा उनके ऊपर भी पड़ जाना था। इसके अलावा इसने अपने जिस जो रिलेटिव है उसे फ़ोन किया था, ये वो शख्स था जो इसकी बाहर जाने में मदद कर सकता था। ये कॉल जो है 8 बज के, हैरत अंगेज़ बात है कि 8:26 पर ये आखिरी बात थी जो ज़ाहिर ने की थी। उस वक्त तक ये कत्ल भी कर चुका था, उस वक्त तक पुलिस भी वहाँ पे पहुँच चुकी थी। उसके बावजूद ये शख्स जो है टेलीफोन पर कांटेक्ट कर रहा था। तो उसके बाद ये चीज़ें जो है वो सामने आ रही है, और ख़ास तौर पर 6 से लेकर 7:30 के दरमियान जो इसकी अहम कॉल्स हैं, उनसे लोगों से अब रब्ते किए जा रहे हैं, और वो बहुत अहम बातें बता रहे हैं कि क्या क्या बातें ये इनसे कर चुका था। अच्छा, अब आगे आ जाती हूँ उस लास्ट मैसेज की तरफ जो नूर ने अपनी वालदा को किया था। वो वॉइस मैसेज जो कि जब उसकी वालदा से पूछा गया कि आप से आखिरी जो राब्ता है नूर का क्या हुआ था, तो वालदा जो है वो बताने से इनकारी है। नूर जो है बेसिकली इसकी एक बहन है और एक भाई है, और वालिद जो है ये नेवी से रिटायर्ड है, और वहाँ पर उसके बाद इन्होंने सफ़ीर होने की ज़िम्मेदारी भी जो है वो अदा की है। मैं आपको ज़रा इस बारे में बताना चाहती हूँ कि नूर की वालदा से क्या बात हुई थी। बेसिकली वालदा का क्या कहना है, वालदा का जो बयान है वो मैं आपको सुना देती हूँ। उन्होंने कहा कि मैं बहुत अफसरदा हूँ, मेरी बेटी जो है वो अल्लाह के पास चली गई है, मेरी दुनिया जो है वो अब ख़त्म हो गई है। उसके बाद उन्होंने कहा कि मेरी बेटी जो है वो एक फ़रिश्ता थी, और ये जो किलर है इसको जहन्नुम में जाना चाहिए। और उसके बाद उन्होंने कहा कि मेरी फ़ैमिली जो है वो इस वक्त डीप शॉक में है, पेन में है। लेकिन जब उनसे पूछा गया वो आखिरी जो वॉइस मैसेज है जो नूर ने भेजा, उस पर उन्होंने कोई कमेंट नहीं दिया। उन्होंने कहा कि ये मेरा और उसके दरमियान हमारा आपस का एक पैगाम है, वो इस बारे में कुछ डिस्क्लोज़ जो है नहीं कर रही है। नूर जो है अपनी माँ के बहुत करीब थी और काफ़ी सारी बातें जो है वो उनके साथ शेयर करती थी, और ज़ाहिर जो है उसकी कभी भी उनकी फ़ैमिली से कभी कोई कांटेक्ट नहीं हुआ था।
اور یہ وہ آخری باتیں ہیں جو نور کی والدہ نے کی، لیکن اب ان کے فیملی سے کچھ لوگ ہیں جنہوں نے کچھ چیزیں بتائی ہیں، وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ ایک تو وہ آخری میسج جو ہے اس کے بارے میں خاندانی ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ نور نے اپنی والدہ کو میسج کیا تھا کہ اگر مجھے زندہ دیکھنا چاہتے ہیں تو مجھے تلاش نہ کیجیے گا، نہ ہی پولیس سے کوئی رابطہ کیجیے گا۔ یہ آخری دن کا میسج ہے، 20 تاریخ کا میسج ہے۔ اس کے علاوہ کچھ لوگ گھر کے لوگ ہیں، نام لیے بغیر میں بتاؤں گی، بہت قریب جو ہیں نور کے، ان کا یہ کہنا ہے کہ 2 سال سے جو ایک تعلق تھا نور کا اور ظاہر کا، اس میں بہت ہی ابیوزو یہ رشتہ ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے نور جو ہے اس سے الگ ہوئی تھی، ڈسٹنس کیا ہوا تھا، اور یہ ظاہر جو ہے یہ اس کو مارتا تھا، پیٹتا تھا، ذہنی اور جسمانی اذیت اس کو دی ہوئی تھی، اور نور کے گھرانے کا جو مذہبی رجحان تھا اس سے بھی وہ خائف رہتا تھا۔ اور ایک اور بات جو سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ جس وقت نور کی والدہ کے مسلسل میسیجز اس کے فون پر آئے، رات گئے 11 بجے کے قریب 19 تاریخ کو، اور اس کے والد کے بھی، اس کے بعد ان کے درمیان معاملات جو ہیں وہ خراب ہونا شروع ہو گیا۔ آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نور کے گھر میں جب پوری جگہ کا معائنہ کیا گیا، وہاں سے پتہ لگا کہ لنچ ان دونوں نے اکٹھے کیا، باہر سے کھانا انہوں نے انہوں نے باہر سے کیا کیا چیزیں منگائی، اس کے بارے میں لوگ بہت سی عجیب عجیب باتیں بھی کر رہے ہیں۔ کچھ چیزیں منگائی گئی ہیں نور اور ظاہر کی طرف سے، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ظاہر نے اس کا فون تو لے لیا تھا، لیکن اس کے باوجود اس فون سے آرڈر کیا گیا، کھانا بھی آرڈر کیا گیا، جس کے پیسے باہر جا کر ظاہر نے دیے۔ اس کے علاوہ کچھ ایسی معیوب چیزیں جن کا میں ذکر نہیں کرنا چاہتی، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی منگائی گئی چیزیں، لیکن اس بارے میں کوئی حتمی طور پہ ابھی نہیں کہا جا سکتا کہ بائکیا سروس کے تھرو کچھ چیزیں منگائی گئی۔ اس کے علاوہ یہ بھی الزام لگایا جا رہا ہے کہ نہ صرف ظاہر بلکہ نور بھی منشیات کا استعمال کرتی تھی اور عادی تھی ایک طرح سے۔ لیکن ایک بات میں یہاں پہ کہوں گی، مجھے ایسے لگ رہا ہے یہ باتیں سننے کے بعد کہ اب نور کے حوالے سے جیسا باتیں کہی جا رہی ہیں کہ اس نے بائک کیسے یہ منگایا، وہ بھی منشیات کی عادی تھی، میرے اپنے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ یہ باتیں پھیلانے والے ظاہر جعفر کے کچھ قریبی دوست بھی ہیں، اور ان کی طرف سے یہ باتیں ایک طرح سے کہہ لیجئے کہ کریکٹر اسیسینیشن کی مد میں ہی آتی ہیں، یہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور اس پر جو نور کے والد کے وکیل ہیں انہوں نے کچھ خاص باتیں کی ہیں جو میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں۔ بس آخری بات اس موضوع پہ کروں گی کہ دونوں ہی عورت مارچ کے حامی تھے، اور دونوں جو ہیں بڑے ایکٹیولی اس میں پارٹیسپیٹ کرتے تھے، لیکن عورت مارچ کے وہ جو بڑے متحرک کارکن ہیں بالکل ہی خاموش دکھائی دیتے ہیں اس موضوع پر، کیونکہ دوسری طرف ظاہر جعفر ان کی فیملی جیسے اسٹرانگ لوگ ہیں جن کے بارے میں وہ اب باہر نکل کے ایسے پلیک کارڈز نہیں اٹھانا چاہتے شاید۔ اینیویز، نور مقدم کے والد نے جو وکیل کیے ہیں شاہ خاور، انہوں نے کچھ چیزیں بتائی ہیں وچ از ویری ویری امپورٹنٹ۔ ایک تو انہوں نے 1-2 باتیں کی، میرا دل بہت دکھی ہوا اس سے جب میں نے وہ سنا۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے وہ CCTV فوٹیج دیکھی ہے اور کچھ ویڈیوز جو سامنے آئی ہیں آخری وقت کی، کیونکہ وہ ویڈیوز بھی اب سامنے آ رہی ہیں جو ظاہر نے اپنے موبائل سے بنائی تھی قتل کرنے کے وقت کی، پتہ نہیں کیا مقصد تھا اور کیا سوچا تھا وہ اس وقت۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ ویڈیوز میں نے جب دیکھی تو میں جو ہوں میں اسے نہیں دیکھ سکا، بڑا حوصلہ تھا نور کے والد کا کہ انہوں نے بھی وہ ویڈیوز دیکھی ہے۔ آپ یقین مانیں ایک باپ کے لیے اپنی بیٹی کو اور اس کا یہ انجام اور اس کے یہ آخری لمحات اس قدر تکلیف دے، پتہ نہیں کیسے اس باپ نے دیکھی ہوں گی۔ بڑی تکلیف ہے مجھے اس بات کی، بہت ہی وحشتناک، بہت ہی دردناک مناظر ہیں جو ایک باپ نے اپنی بیٹی کے دیکھے ہیں، یہ آخری لمحات کے مناظر۔ اچھا، اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت، اچھا ایک بڑی خاص بات کی شاہ خاور نے کہ ڈیفینیٹلی اس کیس میں پریشر ہے اور پریشر آئے گا، لیکن پریشر لینا نہیں ہے۔ اچھا، پولیس کے حوالے سے کہا گیا کہ پولیس پریشر میں آ سکتی ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک بڑا ہائی پروفائل کیس بن گیا ہے، تو اس میں پریشر لینا پولیس کے لیے ممکن نہیں ہوگا۔ ہو سکتا ہے کہ کچھ آسانیاں ضرور ہوں ظاہر جعفر کے لیے، جیل میں آسانیاں ہوں کپڑوں اور کھانے پینے کے حوالے سے، لیکن اس سے زیادہ پولیس کچھ نہیں کر پائے گی، کیونکہ اس کیس میں خصوصی دلچسپی جو ہے وزیر اعظم عمران خان کی بھی ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کیس کو انجام تک پہنچایا جائے، ایک ٹیسٹ کیس یہ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد انہوں نے یہ کہا، اچھا پولیس کے دباؤ کے بارے میں، ہاں پھر انہوں نے ایک بات کہی کہ بے شک جو کہا جا رہا ہے کہ ملزم نے جو بیان پولیس کی کسٹڈی میں دیا ہے وہ اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے، بیان 164 کا جو وہ میجسٹریٹ کے سامنے دے گا وہ امپورٹنس رکھتا ہے، لیکن یہاں پر انہوں نے ایک اور بات کہی۔ انہوں نے کہا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، ویری امپورٹنٹ تھنگ ان دس ہول ویڈیو، انہوں نے کہا کہ جو بیان ظاہر جعفر نے پولیس کسٹڈی میں دیا ہے، پہلا بیان جس وقت اس کو گرفتار کیا گیا، وہ بیان جو ہوتا ہے وہ بہت اہمیت کا حامل ہوتا ہے، وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، کیونکہ اس ٹائم ملزم جو بھی بات بتاتا ہے وہ اس وقت جس ٹرانس میں ہوتا ہے وہ بات بہت اہمیت کی حامل ہوتی ہے، وہ کیس میں بڑی اہمیت رکھتی ہے۔ تو یہ بڑا ہی خاص بیان ہے شاہ خاور کا کہ پہلا بیان وہ دے چکا ہے، وہاں پہ اس نے اقرار بھی کیا اور وجہ بھی بتائی نور کو قتل کرنے کی۔
तो दिस थिंग इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और ये इस केस को और स्ट्रॉन्ग बनाएगी। ये अभी तक की मालूमात है इस केस के अंदर, जितनी भी नई डेवलपमेंट्स हुई, क्या मंगाया गया, क्या कॉल्स हुई, क्या कर रहा है, क्या ख़ानदानी ज़राए बता रहे हैं, वालदा ने जो आखिरी स्टेटमेंट दी है, ये सब कुछ मैं चाहती थी आप तक मैं पहुँचाऊँ। इंशाल्लाह कल की हेयरिंग के बारे में भी, आज की हेयरिंग के बारे में अभी आपको मैं अपनी अगली वीडियो में बताऊँगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।